बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात में इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, एक तो आपको पता चल चुका होगा कि पाकिस्तान में ढूंढते ढूंढते आखिर निगरान वज़ीर आज़म का जो तकर्रर था, जो तलाश थी, वो कामयाब हुई और राजा रियाज साहब और हमारे जनाब मायनाज एक्टर शहबाज शरीफ साहब ने आखिर अनवारुल हक काकड़ साहब को दरियाफ्त कर लिया। अनवारुल हक काकड़ साहब पाकिस्तान के नए निगरान वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। इनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, बाप पार्टी से है। काफ लीग से माजी में इलेक्शन भी लड़े, हार गए। अगर इनका तारुफ सिर्फ इतना करवाया जाए कि बलूचिस्तान से है और बाप पार्टी से है, तो मेरे ख्याल में आगे फिर किसी बात की तफसील की ज़रूरत नहीं रहती कि वो कौन हैं, क्या हैं, क्यों आए, क्या कर सकते हैं और उनसे क्या उम्मीदें या तवक्कुआत वाबस्ता हो सकती हैं। स्क्रिप्ट था, कल भी मैंने व्लॉग में बताया था कि खरगोश और चूहे का खेल है जो राजा रियाज और शहबाज शरीफ के दरमियान खेला जा रहा था। सब चीज़ें तय थी। ऐसे ही था कि ये मैं कहूँगा, ये तूने कहना है, ये मैं इनकार कर दूँगा, ये तूने करना है। जस्ट एक स्क्रिप्ट का हिस्सा था, वो उन्होंने परफॉर्म किया और आज उसका इख्तिताम हो गया। काकड़ साहब से किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं रखी जा सकती, क्योंकि बहुत से व्लॉगर हैं, बहुत से साफ़ी हैं जो उनसे कहते हैं कि शायद ये बेहतरी आ जाए, ये तब्दीली आ जाए। लेकिन बलूचिस्तान बाप पार्टी काकड़ साहब, उसके बाद फिर उनसे कोई पब्लिक की या मुल्क की उम्मीद रखना, ये ऐसी है कि एक ऐसे खाम ख्याली कि ये ख्वाहिश ज़ाहिर करना कि शायद बेहतरी आ जाए। दूसरी बात करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो हालात चल रहे हैं, अजीब व गरीब किस्म की सिचुएशन है। हम ये कहें कि मुल्क किस पॉइंट के अंदर अदम इस्तेकाम का शिकार है तो हम नहीं कह सकते। सियासत देखें, उसका बुरा हाल है। माशियत देखें, उसका बुरा हाल है। इखलाकियात देखें, उसका बुरा हाल है। इंसानी हुकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। इमरान खान की मुश्किलात में अभी तक एक लम्हा या एक रत्ती बराबर भी कमी नहीं आई, बल्कि वो बढ़ती जा रही हैं। उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा वकला को, उनके फैमिली को, दोस्तों को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। अटक से अडयाला जो मुंतकिली की बात हो रही है, उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया। खाने के हवाले से जो बात है कि उनको साफ़ सुथरा खाना दिया जाए, उस पर भी अदालत ने वही फ़ैसला देना है जो उनके पास आता है। अगर ये कहा जाए कि इमरान खान सियासी कैदी नहीं है, इमरान खान इस वक्त नफ़रत, बुग़्ज़, दुश्मनी और बदतरीन साजिश के तहत एक इंतकाम लिया जा रहा है उससे, और वो अटक में बंद है। उसकी ज़मानत होनी है या नहीं होनी, उसके केस चलने हैं या नहीं चलने, सज़ा कब तक रहेगी, उसके साथ आने वाले वक्त में क्या होगा, ये तो हम तब कह सकते हैं कि अगर कोई चीज़ कानून के अंदर रहकर बात की जाए या किसी आइन और उसूल और पॉलिसी के अंदर रहकर बात की जाए तो हम बात कर सकते हैं। लेकिन जब आइन, कानून, उसूल, पॉलिसी सब एक तरफ और दूसरी तरफ ताकत, डंडा, ज़ाती दुश्मनी, ज़ाती नफ़रत, ज़ाती इंतकाम है, तो उसमें कुछ भी नहीं कहा जा सकता। अल्लाह की तरफ से अगर फ़रिश्ते भी उतर के आकर ये गवाही दे दें कि ये सब झूठे हैं, तो मैं दावे से कहता हूँ कि मौजूदा जो ताकतवर हलके हैं, जो फाशिस्ट सोच है, जो फस्तायत कायम करने वाला नज़रिया है, वो इसको रिजेक्ट कर देगा। और इसी बेस पे हम किसी किस्म की ये बात करने में मुश्किल पेश आ रही है। अल्लाह की तरफ से किसी के दिल में रहम आ जाए तो अलग बात है, अल्लाह की तरफ से कोई मदद आ जाए तो वो अलग बात है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में मुसलसल जो लिफाफे हैं, जो इस मुल्क के बिकने वाले, बोलने वाले, अपने लफ्ज़ बेचने वाले, अपना ख्याल बेचने वाले, अपने आप को फ़रोख्त करके एक झूठा नैरेटिव बिल्ड करने वाले जो साफ़ी हैं, जिन्होंने बुशरा बीबी की डायरी को भी अपनी दानिश का इज़हार किया और उस पर तबसरे और तज़िये कई घंटों तक करते रहे।
ان سے کوئی امید نہیں ہے کہ وہ اس ملک کی بہتری چاہتے ہیں، کیونکہ ان کا تعلق بھی اسی خاندان سے ہے، انہی خاندان سے ہے جو اس ملک کے وفادار نہیں ہیں۔ ان کے داداؤں کی پرداداؤں کی اگر ہسٹری دیکھیں تو وہ بھی انگریز کے غلام رہے ہیں، اور اس غلامی کا جو ڈی این اے ہے وہ ان کے اندر ابھی تک موجود ہے۔ پاکستان میں آزادی کا جو 14 اگست ہے، پاکستان آزادی ڈے کل نہیں تو پرسوں منایا جا رہا ہے، لیکن حیرت کی بات ہے کہ یہ عجیب و غریب قسم کا 14 اگست ہے۔ اس میں ایک طرف ہم نے یہ سنا تھا کہ اس سے پہلے ماضی میں بھی ہوتا رہا کہ سیاسی جماعتیں یا جو بھی ہے وہ ایک پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ یا اپنی نمائندگی کے لیے اپنی جو سیاسی جماعت ہے اس جھنڈے کے ساتھ وہ باہر آ سکتی ہیں، اور پھر اس کے ساتھ اظہار یکجہتی، ہمدردی، خوشی، آزادی منا سکتی ہیں۔ لیکن اس دفعہ یہ کہا گیا کہ جو بھی پاکستان آزادی ڈے بنائے گا وہ صرف اور صرف پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ کرے گا، وہ کسی سیاسی جماعت کا۔ اس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ کوئی دوسری سیاسی جماعت کا جھنڈا نہیں ہوگا۔ ہنسی آتی ہے، لطیفے سے کم نہیں ہے۔ وجود اگر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو عوام ہے اس کو اگر نکال دیں، سیاسی جماعتوں کو نکال دیں تو پیچھے بچتا کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایک اگر طاقت ہے تو ٹھیک ہے، وہ پھر پاکستان کا جھنڈا لے اور آزادیاں بھی بنائے اور سب کچھ کرے، تو باقی غلام ہیں۔ اگر ہم انگریز کے دور کا یا وہ جو پرانے زمانے میں جو غلاموں کا دور ہوتا تھا اس میں دیکھیں تو جو بڑے بڑے نواب ہوتے تھے، بادشاہ ہوتے تھے، ان کو جھنڈا الاؤ ہوتا تھا اپنے گھروں میں، گاڑیوں میں، دفتروں میں۔ باقی جو عام غلام ہوتے تھے، مظاہرے ہوتے تھے، ان کو الاؤ نہیں ہوتا تھا۔ آج بھی وہی دور آیا ہے، اور یہ صرف اس لیے نہیں کیا جا رہا، یہ یہاں پہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس کی جو اگزامپل ہے وہ اتنی ایگزیکٹ فٹ ہوتی ہے کہ اس لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے لے کر سڑکوں پہ آئیں گے، اور پھر دنیا کا میڈیا دکھائے گا۔ اپنے میڈیا نے قابو کیے ہوئے ہیں، کیپچر کیے ہوئے ہیں، اپنے اس نرغے میں پھنسائے ہوئے ہیں، تو دنیا کا میڈیا یہ دکھائے گا کہ پاکستان کی سڑکوں پہ، پاکستان کے گراؤنڈز میں، پاکستان کے مقامات جو ہیں ان پہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ زیادہ ہیں اور یہ جھنڈے ہیں۔ لیکن انہوں نے اس کو مینج کرنے کے لیے اس پہ پابندی لگا دی۔ خیر، آزاد پہلے کون تھا کہ اب آزاد ہوگا؟ آزادی ان کو مبارک ہو جو آزاد ہیں، آزادی ان کو مبارک ہو جن کے پاس طاقت ہے، آزادی ان کو مبارک ہو جنہوں نے 25 کروڑ عوام کو خوف کے اندر رکھا ہوا ہے، ڈر کے اندر رکھا ہوا ہے، ایک ڈنڈے کے اندر رکھا ہوا ہے، اور ایک اپنے مرضی سے ان کو ہانکتے ہیں، اور باقی ان کی عیاشیاں ہیں۔ ہم نہ صحیح آج کے دور کا رائٹر نہ صحیح، مجھے نہیں پتہ کہ مورخ کب لکھے گا، تاریخ دان کب لکھے گا، یا کوئی لکھ رہا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ یہ چیز کہیں نہ کہیں سے سامنے آئے گی۔ سنا تھا بہت زیادہ کہ ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے، ابھی تک یہ نہیں پتہ کہ وہ مٹتا کیسے ہے۔ یہ بھی سنا تھا کہ یہ جو فسطائیت ہے، یہ جو فاشسٹ ہے، تاریخ میں اگر دیکھیں تو بڑے بڑے فرعون، نمرود، شداد، ہٹلر اور چنگیز خان، ہلاکو خان، موجودہ دور کی بھی بات کریں تو ہمارے پاکستان کے اندر بھی بہت سے ایسے ہلاکو، چنگیز، ہٹلر پیدا ہوئے، اور آج ان کا نام و نشان نہیں ہے۔ آج ان کی قبروں پہ کوئی دعا کرنے نہیں جاتا، اور ان کی قبروں پہ لنگر لگا ہوا ہے جن کو انہوں نے مارا یا شہید کیا، یا پھر اپنی چودراہٹ قائم کرنے کے لیے ان کو راستے سے ہٹایا۔ آج لوگ ان کے لیے دعائیں بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ دور ہر دور میں چلتا رہا کہ طاقت کا جو محور رہا وہ کسی ایک جگہ پہ رہا، اور اس کی وجہ سے جو طاقت کا سرچشمہ کہہ لیں، اللہ تعالیٰ تو خیر یہ کہنے کے لیے کتابوں میں انہوں نے لکھا ہوا ہے، یہاں جو اصل میں طاقت کا سرچشمہ ہے اس ملک کے اندر، وہ ایک آفس یا کوئی ایک ادارہ
या कोई एक इंस्टीट्यूट ऐसा है जिसने इस पूरे मुल्क के अंदर जिसे कहते हैं कि कब्ज़ा कर रखा है, काबू कर रखा है। अब आगे क्या होना है, क्या नहीं होना, ये हम सिर्फ अल्लाह की उस उम्मीद से ये इंतज़ार कर सकते हैं और बता सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसी बात कानून के तौर पे नहीं की जा सकती, उसूल के तौर पे, पॉलिसी के तौर पे या हालात और वाक़यात के तौर पे नहीं की जा सकती। यहाँ पे अगर राजा रियाज जैसे वज़ीर आज़म ढूंढने जा सकते हैं, शहबाज शरीफ जैसे बैठ के फ़ैसला कर सकते हैं और फिर 10-15 नाम बीच में देकर इसको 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 उसमें लोगों की तबसरे तजिए टस करते हैं। सहाफ़ियों को, सहाफ़ी तो मैं नहीं कहूँगा, कुछ एंकरों को या कुछ अपने नाम नहाद किस्म के लोगों को पैसे देकर एक नैरेटिव बिल्ड कर दिया जाता है और फिर अचानक एक ऐसे शख्स को लाया जाता है जो सबके लिए हैरत का बायस होता है। कहने को लोग उसके लिए अच्छी उम्मीदें रखते हैं, अल्लाह करे कि उनकी सोच तब्दील हो, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि उनका जो प्रोफाइल है उस प्रोफाइल में सब कुछ लिखा हुआ है कि वो कौन हैं, कैसे हैं। अब ये भी नहीं पता कि वो कितने अरसे के लिए आएंगे और कब तक काकड़ साहब इस मुल्क के साथ खेलेंगे, अपनी किस्मत आजमाई करेंगे, मज़ीद क्या सख्तियाँ लाते हैं इस आवाम के लिए, ये आने वाले वक्त के साथ साथ आपको अपडेट करते रहेंगे। एक बार एंजॉय को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।